बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इसे कहते हैं कि जादू सर चढ़कर बोलेगा। वो भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह जो पाकिस्तान को बड़ी बड़ी धमकियां दे रहा था, जो पाकिस्तान को दहशतगर्द मुल्क करार देते हुए बड़ी बड़ी डीए मारा करता था, आज नाज़रीन इंटरनेशनल फोरम पर पाकिस्तान के हक में बयान दिया है तो पूरे भारत के अंदर कोहराम मच गया कि ये आखिर राजनाथ सिंह की जानिब से क्या बयान दिया गया। लेकिन असल हकाइक क्या है नाज़रीन, ये तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे कि ये अनहोनी कैसे हुई है, ये मुआवजा कैसे हुआ है कि दुश्मन के मुंह से पाकिस्तान की तारीफें, किस तरह से इसकी तमाम तरह डिटेल्स। जबकि दूसरी तरफ एक और बड़ी खबर है, बांग्लादेश ने भारत को बहुत बड़ा झटका दिया है। एक अहम तरीन प्रोग्राम जो है वो भारत के साथ कैंसिल करके पाकिस्तान मुंतकिल कर दिया है। बड़ी तादाद में पाकिस्तान के अंदर जो हाई ऑफिशियल्स हैं बांग्लादेश के, वो आना शुरू हो गए हैं। इसकी तमाम तरह डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान आलमी सतह पे अपने कदकाठ में बेतहाशा इजाफा कर चुका है अपनी बेहतरीन हिकमत अमली से। पाकिस्तान की मिलिट्री और जो पॉलिटिकल लीडरशिप है वो इस वक्त भरपूर तरीके से पाकिस्तान के उरूज और तरक्की की दास्तान रकम कर रही है। इस वक्त सूरत हाल ये नाज़रीन, पाकिस्तानी फील्ड मार्शल, पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तानी वजीर खारजा, पाकिस्तान के वजीर दाखिला, जितने भी आला जो है वो ओहदेदारान है वो भागम दौड़ में लगे हुए हैं। दुनिया की सबसे बड़ी जंग जो है उसको रुकवाने की कोशिश कर रहे हैं। तो दूसरी तरफ नाज़रीन, आलमी सतह पे दुनिया जो है वो पाकिस्तान की तारीफें कर रही है। अमन के लिए पाकिस्तान का नाम जो है वो बड़े जली हरूफ के अंदर लिखा जा रहा है। ऐसे में दुश्मन के लिए जो पाकिस्तान के खिलाफ पूरी दुनिया के गला फाड़ फाड़ के चीख चीख के कहता रहा पाकिस्तान दहशतगर्दी की पुष्पनाई कर रहा है, पाकिस्तान दहशतगर्दी करवा रहा है, यानी इस तरह के काम जो हैं वो भारत सरकार की जानिब से और शायद दराज से किए जा रहे हैं, यानी आलमी सतह पे प्लेटफॉर्म्स के ऊपर ये हमेशा ये करते रहे। लेकिन नाज़रीन, आज बड़ी अनहोनी हुई है। अनहोनी ये हुई है और मैं ये समझता हूँ कि ये अनहोनी इसलिए हुई है क्योंकि भारत को पाकिस्तान का जो असर और रसूख है उसका अंदाजा हो चुका है कि अगर ये पाकिस्तान को ऐसा कुछ कहेगा तो फिर उसके बाद आलमी सतह पे भारत को क्या कुछ कहा जाएगा। पहले की ये रेड बुक में दुनिया की सूरत हाल ये नाज़रीन के इंटरनेशनल फोरम के ऊपर स्पीच करते हुए भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा कि दहशतगर्दों का ना कोई दीन धर्म होता है और ना ही कोई देश होता है। और साथ ही साथ राजनाथ सिंह ने कहा कि हमसाया देश दहशतगर्दी नहीं कर रहा, वो दहशतगर्दी का शिकार है। नाज़रीन, ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है पाकिस्तान के बारे में। यही राजनाथ सिंह अपने मुल्क में खड़े होकर पाकिस्तान को दहशतगर्द करार देता रहा और आज इंटरनेशनल फोरम के ऊपर खड़े होकर कहा जी कि हमसाया देश जो है वो दहशतगर्द नहीं। इस वक्त भारतीय जो है उनको आग लगी हुई है और ऐसी आग लगी हुई है कि आप देखें कि जो उनके यूट्यूबर्स हैं, उनके ब्लॉगर्स हैं, वो उनके इंतहा पसंद हिंदू सोच रखने वाले एंकर्स हैं, वो जनाब चीख रहे हैं और पीट रहे हैं। ये एक ऐसा बयान दे दिया कि जब आप अपने देश में होते हैं तो पाकिस्तान को दहशतगर्द कहते हैं, इंटरनेशनल फोरम पे हैं तो पाकिस्तान को दहशतगर्दी का शिकार मुल्क करार देते हैं और कहते हैं कि पाकिस्तान दहशतगर्द नहीं है, वो तो एक अमन पसंद मुल्क है। नाज़रीन, जिस मुल्क को ये बातें हो रही हैं कि फील्ड मार्शल को, पाकिस्तान की प्राइम मिनिस्टर को अमन का नोबेल पीस प्राइज जो है वो दिया जाना चाहिए कि उन्होंने दुनिया की तीसरी आलमी जंग को रोकने में किरदार अदा किया और कर रहा है और दिन रात एक कर रहा है। तो उस मुल्क को अगर हमसाया मुल्क दहशतगर्द कहेगा तो पूरी दुनिया जो है वो उसे दहशतगर्द कहेगी जो कह रहा है और जो करवा रहा है। पाकिस्तान के अंदर जो हमले हो रहे हैं, यानी पाकिस्तान जो है वो दुनिया को अमन का पैगाम दे रहा है और पाकिस्तान में दहशतगर्दाना अटैक हो रहे हैं। तो आज जो है वो भारत की जानिब से ये जो कल्टी मारी गई है, ये पाकिस्तान की खास तौर पे जो साउथ एशियन कंट्रीज हैं उसकी सियासत के अंदर एक बहुत बड़ी तब्दीली का इशारा है। आपको याद होगा कि जो इनके साबिक आर्मी चीफ हैं जन अपिंदर द्विवेदी जो हैं, उन्होंने भी, और उसके बाद जो इनके बीजेपी के जो इंतहा पसंद इनके
لیڈر ہیں RSS کے, اس نے بھی کہا کہ پاکستان کے ساتھ دروازے نہیں بند کیے جا سکتے, پاکستان کے ساتھ مل کر چلنے کی ضرورت ہے. ناظرین, اب اندازہ ہو چکا ہے بھارت کو کہ پاکستان سے وہ جنگ نہیں جیت سکتا. اس کی ریزن پاکستان نے جو ان کے ساتھ کیا ہے یہ ان کو اچھی طرح سے اندازہ ہے. دوسری طرف چائنا پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے, تیسری طرف ایران اب پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے, چوتھی طرف سعودی عرب, کویت اور ترکی, یہ وہ طاقتور بلاک پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے جو بھارت کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے کہ ان تمام ممالک کے ساتھ ان کے تعلقات بھی ہیں, اور اب جب یہ جوائنٹ ایک اتحاد بن جائے گا تو بھارت کے پاس سوائے پاکستان سے اچھے تعلقات قائم رکھنے کے کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے. اور مودی سرکار نے آج تک جو پاکستان کے خلاف زہر اگلا ہے, جو اس نے پاکستان کے خلاف منہ سے آگ نکالتے ہوئے اپنی الیکشن کیمپینز کی ہیں, اب آپ جو ہے وہی RSS نظریہ پاکستان سے دوستی کی بات کر رہا ہے, پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات کی بات کر رہا ہے. آج اس کا وزیر دفاع یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان ہمسایہ ملک جو ہے وہ دہشت گرد نہیں ہے, یہ تو خود دہشت گردی کا شکار ہے, اور یہ کہنا ہے کہ دہشت گردوں کا کوئی مذہب یعنی کوئی دھرم یا کوئی دیش نہیں ہوتا. یہ ناظرین پاکستان کی بہت بڑی جیت ہے, بہت بڑی جیت ہے, کیونکہ یہ وہ بدتینت دشمن ہے جس نے کبھی بھی پاکستان کے لیے نہ خیر مانگی ہے اور نہ یہ خیر کبھی چاہتا ہے. لیکن اب جب اس نے عالمی رجحان دیکھا ہے کہ جو عرب ممالک ہیں وہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, عرب امارات کو پاکستان نے پیسے واپس کیے اور پھر اس کے بعد پاکستان کہہ رہا ہے قرضہ نہیں چاہیے, پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنی ہے تو ویلکم کرتے ہیں, آج وہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنی ہے. تو اب جو ہے افغانستان کا پتہ بھی یوں سمجھ لیجیے کہ صاف ہو گیا. افغانستان سے بھارت کی جو پراکسیز ہیں اب وہ آخری سانسیں لے رہے ہیں, اور پاکستان کی جو معاملات ختم کرواتا ہے نا, یہ جو ایران امریکہ جنگ ہے, تو اس کے بعد آپ دیکھیے گا کہ یہ طالبان حکومت تورا برا کے غاروں سے بھی کہیں اور چلی جائے گی. تو پاکستان ابھی تھوڑا سا ویٹ اینڈ سی کی پالیسی جو ہے اس کو لے کر چل رہا ہے. دوسری طرف ناظرین بھارت جو ہے وہ آئسولیٹ ہو چکا ہے, پوری دنیا میں آئسولیٹ ہو چکا ہے, کوئی دنیا اس کو پوچھ نہیں رہی ہے, کوئی دنیا کسی معاملے میں اس کو بالکل بھی کنسیڈر نہیں کر رہی ہے. اب جو ہے وہ عرب ملک وہ بھی ان کا رجحان پاکستان کی طرف, کچھ ٹائم پہلے عرب امارات جو ہے اس کا دماغ خراب ہوا اور اس کی وجہ اسرائیل کا سر پہ ہاتھ اور انڈیا کے ساتھ تعلقات. تو اب جو ہے آپ نے دیکھا کہ ریسنٹلی انہوں نے کہا جی ہمارا ان کے ساتھ اسٹریٹجک دفاعی معاہدہ ہو گیا, لیکن دوسری طرف ان کے اوپر حملہ ہوا ہے تو ادھر سے ایک مذمتی بیان بھی نہیں آیا. تو خبر یہ ہوئی کہ نہیں, ایسا جو ہے وہ جو سوچ رہے ہیں ایسا کچھ نہیں ہو سکتا, اور بہتر یہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات اچھے رکھے جائیں. کل کلاں اگر کوئی مسئلہ مسائل بنتا ہے تو پاکستان ہی ہے جو آگے آ کے ان کی جان چھڑوائے گا, جس طرح سے امریکہ کی چھڑوا رہا ہے, جس طرح سے ایران کی چھڑوا رہا ہے. یعنی تمام طرف پاکستان بڑی بیلنس قسم کی پالیسی لے کے چل رہا ہے. متعدد مرتبہ عالمی فورمز کے اوپر پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا گیا ہے, اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت انڈیا سے یہ پازیٹیو پیغامات آنا یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ جو انڈین پالیسی ہے اس میں بڑی تبدیلی آنے جا رہی ہے, کیونکہ اب بنگلہ دیش ہے, نیپال ہے, بھوٹان ہے, اسی طرح سے جو آس پاس کے ممالک ہیں جو کبھی بھارتی کالونیاں ہوا کرتے تھے, آج وہ ممالک اسے آنکھیں دکھا رہے ہیں. اس کے پیچھے طاقت جو ہے وہ کہتے ہیں پاکستان نے جو ان کو پھینٹی لگائی ہے, اس کے بعد وہ خطے میں تھانے دار کا جو ایک رول ہے وہ پاکستان کو ادا کرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. تو وہ کہتے ہیں جی ہم انڈیا کے ساتھ کمزور کے ساتھ کیوں کھڑے ہوں, ہم طاقتور کے ساتھ کھڑے ہوں جو کہ نہ صرف طاقتور ہے بلکہ آپ کی عزت بھی کرتا ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں. آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.